अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं ज़ैन सिद्दीकी। रंगे नौ चैनल की जानिब से आपकी खिदमत में हाजिर हूं और सलाम अर्ज़ करता हूं। नाजरीन, इस वक्त मैं गुलशन इकबाल में मौजूद हूं और यहाँ पे एक तकरीब में मैं शिरकत करने आया था। मुझे मालूम हुआ कि यहाँ पर जो है कुछ अलाटीज़ हैं जो मसाइल का शिकार हैं। और मसाइल क्या हैं कि 27 साल गुज़र चुके हैं और उनको उनके प्लाट्स नहीं दिए गए। मामला क्या है, इस हवाले से हम गुफ्तगू करेंगे और पूरा माजरा सुनेंगे, मसला सुनेंगे। इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं आल पाकिस्तान ऑर्गेनाइजेशन ऑफ स्मॉल ट्रेडर्स एंड कॉटेज इंडस्ट्रीज़ कराची के सदर जनाब महमूद हामिद साहब से। अस्सलाम वालेकुम महमूद हामिद साहब। वालेकुम सलाम। खैरियत से हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र। महमूद हामिद साहब, नाजरीन को ये बताइए, ये मसला क्या है असल में, ये जो इन अलाटीज़ का मसला क्या है? देखिए जनाब, हमारे यहाँ जो सबसे बड़ा मसला इस वक्त पाकिस्तान के अंदर है और शुरू से चला रहा है वो बेरोज़गारी का है। तो एक एहसन इक़दाम 1993 में KMC ने, कराची म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन ने किया था कि वो एक लांडी कॉटेज इंडस्ट्री जोन का ऐलान किया था और इसमें उन्होंने बेरोज़गार नौजवानों से एप्लीकेशंस मांगी थी, जिसमें हज़ारों लोगों ने एप्लीकेशंस दी थी। और फिर उसकी IB के अंदर बैलेटिंग हुई और 2334 प्लाट्स को मतलब ये कहा ये सक्सेसफुल है, उनको कामयाब करार दिया गया। फिर उन लोगों को अलाटमेंट भी दे दिए गए और उनसे मज़ीद रकम भी ले ली गई। तो लेकिन ये कि आज 27 साल हो गए हैं, वो कॉटेज इंडस्ट्री जो है आबाद नहीं हो सकी, उनसे पैसा ले लिया गया। जो नौजवान 1993 में 20 साल का था और जिसने ये अरमान लेके बैलेटिंग में हिस्सा लिया था कि साहब मेरी ये कॉटेज इंडस्ट्री लग जाएगी तो मैं रोज़गार बनूँगा, आज वो जो है 47 साल का हो गया, बूढ़ा हो गया है। तो ये जुल्म की इंतहा है। कभी कहा गया कि ये जो है रेवेन्यू बोर्ड की ज़मीन है, KMC नहीं दे सकती, कभी कहा ये वूल वॉशिंग की ज़मीन है, कभी कुछ कहा गया। ये ब्यूरोक्रेसी ने ऐसे चक्कर चलाए कि 27 साल गुजर गए हैं। इसको हमने चलाया, हमने मोइनुद्दीन हैदर से मुलाकात करी। हाँ, मैं यही पूछना चाह रहा था, क्या इन लोगों ने कोई ऐसी तहरीक नहीं चलाई या कुछ ऐसा कोई मूवमेंट इन्होंने नहीं शुरू की जिसकी वजह से इनकी बात आगे तक पहुंच सकती? देखिए, हमने तो तहरीक चलाई, हमने इस सिलसिले में लोगों को मुनज़्ज़म किया जो हमारे पास आए और मोइनुद्दीन हैदर के पास हम गए थे। उन्होंने भी बड़ा यकीन दहानी कराई थी और कोशिश भी की। और फिर बाद में फिर वो मतलब सुर्ख फिते की शिकार हो गया। उसके बाद फिर नेमतुल्लाह खान के दौर के अंदर भी हमने कोशिश करी। नेमतुल्लाह खान साहब ने ये स्टेप लिया कि उन्होंने दौरा किया वहाँ का, उसको विज़िट किया, लेकिन उस वक्त तक वहाँ पे कुछ कब्ज़े हो चुके थे। तो ब्यूरोक्रेसी ने फिर मिसगाइड किया, जी तो कब्ज़े हो गए और ये है, फिर इनको घग्गर पाठक के ऊपर ले जाइए। ये कब्ज़े ख़त्म कराना किसकी ज़िम्मेदारी बनती है, आप क्या समझते हैं? भाई देखिए, मेरी ज़मीन पे अगर कब्ज़ा होगा तो मैं ही ख़त्म करूँगा ना, मैं ही ख़त्म कराऊँगा ना। मैं पुलिस की मदद लूँगा, रेंजर्स की मदद लूँगा, इंतज़ामिया की मदद लूँगा। तो आपने ज़मीन बेच दी है, वो तो अमानत है ना, आपने अलाटीज़ को देना चाहिए था। देखें, 2334 प्लाट्स का मतलब ये है कि मतलब ये समझिए कि 23-24 हज़ार लोगों का रोज़गार, और 23-24 हज़ार रोज़गार लोगों का मतलब ये कि आपने 1 लाख लोगों को आपने रोज़ी फराहम कर दी, उसके अपने किफ़ालत अफराद। तो ये तो आपने जुल्म की इंतहा कर दी, पैसा भी ले लिया है आपने, उनके साथ उनको अलाटमेंट आर्डर भी दे दिया है और ज़मीन पे किसी और का कब्ज़ा करा दिया। और अब जाते हैं तो लोगों को धक्के मिलते हैं। यानी इसमें बहुत से लोग तो मर गए, बहुत से लोग जो है इस वक्त मतलब ये कि मायूस हो चुके हैं। तो ये अच्छा, क्या इन लोगों ने अदालत से रब्ता नहीं किया? वैसे हम मुतासरीन से भी गुफ्तगू करेंगे, क्या इन्होंने अदालत से कभी कोई रुजू नहीं किया? जनाब, अदालत से एक फ़र्द ने रुजू नहीं किया, सैकड़ों लोगों ने किया है। अच्छा। अदालत ने ये भी फैसला दिया है कि इनको मुतबादिल प्लाट दिया जाए। कहीं इनका कुछ मौक़िफ़ है, कहीं कुछ मौक़िफ़ है। क्यों अमल नहीं होता इस बात? नहीं हो रहा है अदालती फैसले, वो अदालती फैसले जो हैं वो ऐसी रद्दी के कागज़ बन गए। अब जुल्म तो ये है, बात को कहा गया कि आप इनको हर्जाना भी दें, मेरे पास फैसले मौजूद हैं, लेकिन वो कुछ नहीं दिया जा रहा है। तो हमने अब ये आज यहाँ मीटिंग बुलाई है, इससे पहले भी रखी है और इस तहरीक को हम मुनज़्ज़म कर रहे हैं। हमने लांडी कॉटेज इंडस्ट्रियल जोन इलाटीज़ एक्शन कमेटी तश्कील दी है और आज हमारी दूसरी जनरल बॉडी थी, इसको हम लेके चल रहे हैं। मेरी अभी एडमिनिस्ट्रेटर साहब से भी रब्ता हुआ है, मैंने ये केस पुटअप किया है वहाँ पर
اور انشاءاللہ ہم اس کو آگے بھی لے کے جائیں گے. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ بہت بڑا ظلم ہے، اور جس شہر کے اندر بے روزگاری ہو اس شہر کے اندر بے روزگاروں سے آپ پیسے بھی لے لیں اور پلاٹ نہ دیں، اور پھر کیا کہتے ہیں کہ وہ دھکے کھاتے پھریں، بہت افسوس کی بات ہے. بالکل. اچھا، یہ مسئلہ کس طرح حل ہو سکتا ہے؟ کیا آپ آگے کرنے جا رہے ہیں اس حوالے سے؟ میں یہ کہتا ہوں کہ اس کے لیے ارادے کی ضرورت ہے، نیت کی ضرورت ہے. جب آپ ارادہ کرتے ہیں تو کراچی شہر کے اندر 6,500 دکانیں گرا دیتے ہیں آپ. 50 سال کی بنی ہوئی مارکیٹوں کے اوپر آپ بلڈوزر چلا دیتے ہیں. کہاں ہے لائٹ ہاؤس مارکیٹ؟ کہاں ہے زولوجیکل گارڈن کی مارکیٹ 1950 میں آباد ہوئی تھی؟ وہ کرایہ دار تھے KMC کے. ایمپریس مارکیٹ کے اندر آپ نے بلڈوزر چلا دیا، کٹرک روڈ پہ آپ نے بلڈوزر چلا دیا، آپ نے کھوڑی گارڈن کے اندر بلڈوزر چلا دیا. تو آپ نے ان لوگوں کو بے روزگار کر دیا جو 50 سال سے 60 سال سے بیٹھے تھے، جن کے پاس KMC کی رسیدیں تھیں. آپ ان الاٹیز کو جن کی جو زمین آپ بیچ چکے ہیں، ان بے ایمانوں سے، ان قابضین سے خارج نہیں کرا سکتے. تو آپ کی نیت میں فطور ہے، آپ نہیں کرانا چاہتے ہیں. آپ نے ان سے پیسے بھی لے لیے اور ان سے بھی پیسے لے کے اور قبضہ کرا دیا ہے. پھر سر، انتظامیہ اس طرح کی ہے جب وہ مسائل نہیں حل کرتی، تو کیا آپ سمجھتے ہیں اس کا سلوشن کیا ہے؟ دیکھیں جی، اس کا سلوشن تو یہ ہے کہ تنگ آمد بجنگ آمد. ہم نے بھی طے کیا ہے کہ ابھی ہم بات چیت کر رہے ہیں، اس کے بعد ہم احتجاج شروع کریں گے. ہم ایڈمنسٹریٹر کراچی کا گھیراؤ کریں گے، ہم اسمبلی ہاؤس میں جائیں گے، ہم حکومت سندھ کے پاس جائیں گے، وزیر بلدیات کے پاس جائیں گے. یہ مسئلہ ان کو حل کرنا چاہیے، ان کے اختیار میں ہے نا. عدالتی فیصلوں پہ بھی عمل درآمد نہیں ہو رہا، پھر ہم کہاں جائیں گے؟ یہ تو آپ انارکی کی طرف لے جا رہے ہیں ملک کو. جب ہمارے عدالتی فیصلوں سے بھی ہم کو ریلیف نہ ملے تو ظلم کی انتہا ہو گئی ہے. چلیں جی، کوئی مطالبہ اگر آپ انتظامیہ سے کرنا چاہتے ہیں، ارباب اختیار سے جن کے ہاتھ میں یہ پورا ایک سسٹم ہے جس سے وہ اس کو واپس جو ہے یہ پلاٹ دلا سکیں. دیکھیں، میں تو مطالبہ عمران خان صاحب سے بھی کروں گا، کیونکہ انہوں نے جو اعلان کیا کہ ہم 1 کروڑ نوکریاں دیں گے، تو یہ نوکریاں نہیں مانگ رہے ہم، تو یہ پلاٹ مانگ رہے ہیں جو ہمارے ہیں. نوکریاں خود مل جائیں گی. یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے جمع پونجی سے یہ پلاٹ کے پیسے جمع کیے، اور اس کاٹیج انڈسٹری بھی وہ لگا لیں گے. لیکن آپ ان کی سرپرستی تو کریں، ان کو ان کا جائز حق تو دے دیں. ہم ان سے لون نہیں مانگ رہے، ہم آپ سے یہ نہیں مانگ رہے کہ آپ ہمیں قرضہ دو، آپ ہمیں سپورٹ کرو. ہم تو یہ کہتے ہیں جو ہمارا جائز حق ہے، جو آپ نے پیسے لیے ہیں، اس کا جو پلاٹ آپ نے وعدہ کیا تھا اس کے مطابق ہم کو دے دو. کاٹیج انڈسٹری خود بن جائے گی، لوگ روزگار سے لگ جائیں گے. تو میرا مطالبہ وزیر اعظم سے بھی ہے، وزیر اعلیٰ سندھ سے بھی یہی ہے، اور وزیر بلدیات سے بھی یہی ہے، اور میں ایڈمنسٹریٹر بلدیہ سے بھی یہ مطالبہ کروں گا کہ برائے مہربانی ہم نے جو کیس دیا ہے اس کو دیکھیں اور اس پہ جلد از جلد عمل کریں، اس لیے کہ یہ بہت لیٹ ہو چکا ہے. ناظرین، اس وقت میرے ساتھ لانڈی کاٹیج انڈسٹریز ایکشن کمیٹی کے صدر موجود ہیں. جی السلام علیکم، آپ کا نام؟ وعلیکم السلام. شہاب عالم صدیقی میرا نام ہے. شہاب عالم صدیقی صاحب، یہ بتائیے مسئلہ کیا ہے یہ جو اتنا ایک یہاں پر پروگرام ہوا اور لوگ جو ہے بڑے افسردہ ہیں؟ بس مجھے تو ایک مصرع یاد آتا ہے، شعر تو کبھی یاد نہیں رہا. کس سے منصفی چاہیں. یہ 1993 میں یہ کاٹیج انڈسٹریز اسکیم KMC نے لانچ کی. دین آفٹر 1996 میں ہم نے فل پیمنٹس کی اور ہمیں الاٹمنٹ آرڈر ایشو ہوئے. دین 1996 سے آپ لگا لیں تقریباً 25 سال ہو رہے ہیں. ہم نے ہر جگہ پر کوششیں کی. پہلے یہاں پر اس وقت غلام عارف صاحب ہوتے تھے جو کہ بلدیہ سیکریٹری بنے. میں کسی کو نام لے کر نہیں آپ سے بات کر رہا. وسیم اختر صاحب ہوتے تھے، نعمت اللہ صاحب ہوتے تھے. بہرحال یہ کہ چونکہ یہ جب کی گئی تھی میں بھی بے روزگار تھا اور یہ بے روزگاروں کے لیے ہی تھی. اب سوال یہ ہے کہ 28 سال کے بعد اب ہم میں تو وہ جان ہے نہیں. اب تو ہم چاہتے ہیں کہ جو چیز ہمیں نہیں مل سکی ہمارے بچوں کو مل جائے. اور ظاہر ہے کہ بہت سارے ہم لوگ تو تھوڑا اس وقت ینگ تھے اور جو اس وقت تھوڑے سے مڈل ایجز میں تھے وہ تو ایکسپائر ہو چکے ہیں. اب ہماری ارنیسٹ ریکویسٹ یہ ہے ایڈمنسٹریٹر کراچی صاحب سے اور وزیر بلدیات جناب ناصر حسین شاہ صاحب سے اور جناب مراد علی شاہ وزیر اعلیٰ سندھ سے کہ برائے مہربانی اتنے یہ ہم اس مقام پر آنے کا وقت ہمارا یہ ہوا ہے کہ ہم لوگوں نے بہت سے علاقے میں آپ کو بتاؤں کہ شاید آپ یہ سمجھو گے ہم نے کوشش نہیں کی. ہم نے ہر لیول پہ کوشش کی ہے. الحمدللہ وفاقی صوبائی محتسب صاحب نے ہمیں حق میں فیصلہ دیا 2012 میں.
اس کے بعد مختلف کورٹس میں بھی ہمارے پاس فیصلہ موجود ہے، لیکن سوال یہ ہے ہمیں سمجھ میں نہیں آتا ہے کہ انتظامیہ کیا چاہتی ہے۔ ظاہری بات ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی میں اس لیے کہہ رہا ہوں چونکہ یہ پروونشل ڈومین ہے، تو ہم ایسپیکٹ یہ رکھتے ہیں کہ جیسے مطلب ان کے حالات ہیں اس میں منسٹر صاحب ضرور جو ہے ہماری موضوعات پر توجہ دیں گے۔ اس کے علاوہ جناب لائق احمد خان صاحب سے بھی ایک میٹنگ ہماری ہوئی ہے، چیمبر آف کامرس میں بھی ہوئی ہے۔ اب ہمارا درینہ مطالبہ یہ ہے کہ جناب بھٹو صاحب نے پیپلز پارٹی کا جو منشور تھا کہ بے روزگار نہیں کرنا، ہم روزگار نہیں مانگ رہے، ہم صرف پلاٹ مانگ رہے ہیں۔ 28 سال میں کتنے لوگ سفر کیے ہیں، could you believe آج اتنے لوگ جمع کرنے کے باوجود سمجھیں کہ ابھی ہم 700-800 سے زیادہ بھی جمع نہیں کر پائے، جبکہ 2334 پلاٹ تھے۔ تو بہرحال ہمارا گورنمنٹ آف سندھ سے، ایڈمنسٹریٹر کراچی سے اور جو بھی صاحب اختیار ہیں ان سے یہ ارنیسٹ ریکویسٹ ہے کہ برائے مہربانی اس معاملے کو دیکھیں۔ لائق احمد خان صاحب نے چیمبر آف کامرس میں ہم سے وعدہ بھی کیا ہے، اور امید یہ ہے کہ کہیں یہ نہ ہو کہ بہت کچھ کیا تیرے وعدے پہ اعتبار کیا۔ تو یہ کچھ ہماری کہانی تھی۔ چلیں، بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ آپ کا نام؟ محمد امین۔ محمد امین صاحب، یہ بتائیے کہ 2334 غالباً یہ پلاٹ تھے جو لانڈی کاٹیج انڈسٹریل زون میں جو ہے لوگوں کو ملے تھے، تو یہ بتائیے کہ کتنا رقبہ تھا ایک پلاٹ کا اور کس مقصد کے لیے یہ دیے تھے کے ایم سی نے اس وقت؟ حضرت یہ اسکیم آئی تھی 1993 میں کہ یہ جو بے روزگار لوگ ہیں وہ انڈسٹری ڈالیں تاکہ ملک ترقی کرے، اور کے ایم سی نے اس کے لیے یہ چیز لانچ کیا تھا کہ آپ لوگ درخواست دیں اور وہ کمپیوٹرائز بیلٹ کے ذریعے آپ لوگوں کو دیا جائے گا۔ تو میری عمر اس زمانے میں 37 سال تھی، آج میری عمر 67 سال کے قریب پہنچ گئی۔ تو میں نے اس لیے دیا تھا کہ میں کوئی چھوٹا موٹا کاروبار شروع کروں، تو اسی امید پہ، اور اس پہ 7 لاکھ روپے لون بھی ملنا تھا، تو نہ پلاٹ ملا نہ 7 لاکھ لون ملا۔ آج تک ہم بھٹک رہے ہیں راستے میں، اور وہ نام بھی آیا اخبار میں 2334 لوگوں کا، اس کی لسٹ ہمارے پاس موجود ہے۔ اچھا، کے ایم سی نے الاٹ کیے تھے؟ کسی نے الاٹ کیا۔ کے ایم سی کو آپ نے کچھ نہیں کہا؟ کے ایم سی کے پاس تو بہت سارے لوگ ابھی تک جا رہے ہیں، کچھ لوگ کورٹ میں بھی گئے، اس کے کچھ فیصلے موجود ہیں یہاں پر کے ایم سی کے۔ آپ جو ہے نا یہ ناظرین کو دکھا دیجئے اسی کیمرے کے ذریعے، رنگ نو کے کیمرے کے ذریعے ذرا ناظرین کو یہ دکھا دیں۔ یہ محتسب کا فیصلہ ہے کہ ان لوگوں کا پلاٹ جو آپ نے نہیں دیا ہے تو ان کے متبادل پیسے دیے جائیں۔ تو اس کا یہ 2015 میں یہ فیصلہ ہوا ہے، اب تک نہ پیسے ملے ہیں لوگوں کو اور نہ اس پہ کوئی عمل درآمد ہوا ہے۔ تو اچھا، دوسرا یہ فیصلہ ہے ہائی کورٹ کا کہ ان کو پیسے واپس کیے جائیں۔ اس کو یہ بھی ہے 21/10/2015 کا یہ فیصلہ موجود ہے، اس کے باوجود بھی لوگ جو ہے بھٹک رہے ہیں۔ کیا وجہ ہے یہ عدالت کے فیصلے پہ عمل کیوں نہیں کر رہے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ یہاں پر اصل بیوروکریسی ہے اور بہت سارے اور عوامل ہیں جن کے اندر کوآرڈینیشن ہی نہیں ہے، تو وہ اور یا وہ ان میں بل نہیں ہے، دینا نہیں چاہتے، اور یہ ایسی جگہ پر پلاٹ ہے جس کی اچھی خاصی ویلیو ہے۔ اچھا، اس وقت جب آپ نے لیا تھا ایک پلاٹ کتنے کا ہوگا اور کتنا رقبہ تھا اس کا؟ ایک پلاٹ ہمارے سے یہ ٹوٹل لیا گیا 200 اسکوائر یارڈ تھا، اور یہ دیا گیا تھا ملک کی ترقی کرنے کے لیے کہ لوگ جو ہے وہ اپنا انویسٹ کریں، کاروبار بڑھائیں تاکہ ملک ترقی کرے اور لوگ انڈسٹری لگائیں، آگے بڑھیں لوگ، تاکہ غربت ختم ہو اور لوگ اپنے پیروں پر کھڑے ہوں۔ تو اس وقت کتنے کا تھا؟ 20,000 روپے میں اس زمانے میں ہمیں دیا گیا تھا، اور ہمارے پاس اس کا الاٹمنٹ لیٹر موجود ہے، اس کا سائٹ پلان موجود ہے۔ اب تو یہ کروڑوں کی زمین ہوگی۔ ہاں، اب تو یہ سنا ہے کہ یہ 1 کروڑ سے کہیں زیادہ ہے، کیونکہ کسی نے کوئی فیصلہ ایسا بھی آیا ہے کہ کے ایم سی کو کہا گیا کہ ایک پلاٹ کی 1 کروڑ روپے دیے جائیں۔ یہ فیصلہ جو ہے یہ کسی کورٹ کا یا محتسب کا ہے، لیکن اس کی کاپی ہمارے پاس موجود نہیں ہے، اور اس کے متبادل کہا گیا ہے کہ آپ یا تو اس کو پلاٹ دیں اس ویلیو کی، یا وہ پیسے ادا کریں۔ تو کے ایم سی تو سب چیزوں میں ناکام ہی رہی ہے ابھی تک۔ اچھا، آپ کیا مطالبہ کرتے ہیں وزیر اعظم صاحب سے اور
हुकूमत सिंध से क्या मुतालबा करते हैं? हमारा मुतालबा ये है कि हमने यानी जवानी में ये चीज़ दिया था ताकि हम कारोबार करें, मुल्क भी तरक्की करे, हुकूमत को टैक्स मिले, KMC को टैक्स मिले और लोग खुशहाल हों। लेकिन अब चूँकि उन्होंने दिया नहीं है तो अभी भी 27 साल गुजर चुके हैं, तो वो कम से कम हमें प्लॉट दे दे ताकि हमारे बच्चों के काम आए। बिल्कुल। तो बस ये मुतालबा है वज़ीर आला से, आर्मी चीफ से और हमारे जो है प्राइम मिनिस्टर से, सदर पाकिस्तान से। शुक्रिया। नाजरीन, इस वक्त मेरे साथ एक बच्ची मौजूद है। इनके वालिद ने ये प्लॉट ख़रीदा था और 2012 में इंतकाल हो गया। जैसे कि आपने लोगों की राय सुनी थी और उन्होंने कहा था कि 27 साल का अरसा गुजर गया है, ये जो प्लॉट्स कारोबार के लिए दिए गए थे ये अभी तक KMC ने जो है इनको नहीं दिए और इनका कब्ज़ा नहीं दिया। इस वक्त ये बच्ची मेरे साथ मौजूद हैं। इनके वालिद ने ये प्लॉट ख़रीदा था, अब वो दुनिया में नहीं है। आइए सुनते हैं कि बच्ची क्या कहती हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। आपका नाम? उम्मे हानी। उम्मे हानी, आप बताइए कि आपके वालिद ने कैसे ये प्लॉट ख़रीदा और क्या वजह है कि आपको नहीं मिल पा रहा? जी असल में ये था कि प्लाट्स तो कहते ख़रीदा था, लेकिन जो ना अभी तक कब्ज़ा नहीं मिल पाया है। हम लोगों ने बहुत ज़्यादा हमने कोशिश करी है और जगह पर भी गए हैं, हम IG सिंध भी गए हैं, गवर्नर हाउस भी गए हैं, वहाँ पर भी हमने दरख्वास्तें दी हैं, लेकिन जो ना अभी तक कुछ मसला नहीं हल हो सका है। 27 साल हो गए, जाहिर सी बात है हम लोग भी कहाँ तक हम कितना बड़ा प्लॉट था ये? 200 गज का है। 200 गज का। किस मकसद के लिए दिया गया था पता है आपको? नहीं अभी ये तो नहीं पता। हाँ, ये कारोबारी मकासद के लिए दिया था। ज़ाहिर है आप तो अभी छोटी हैं ना, इसलिए आपको सही मालूम नहीं है। लेकिन ये बताएं कि आप क्या समझती हैं, किस तरह से ये मिलेगा आपको? हम तो ये कि अल्लाह पाक की जो भी है मसला वगैरह अल्लाह पाक हमें मिल जाए, ये इंसानों के दिल में रहम डाल दे कि हमें मिल जाए। जाहिर सी बात है 27 साल हो गए, इसकी भी जुल्म की भी इंतहा होती है, क्योंकि और जो लोग हैं उनको भी मिलते जा रहे हैं, तो हमें भी मिलना चाहिए, हमारे भी हक के लिए। अच्छा, आप क्या मुतालबा करेंगी वज़ीर आला सिंध से और प्राइम मिनिस्टर इमरान खान से? क्या मुतालबा है आपका? मेरा यही मुतालबा है कि हमारे जो है 27 साल जो हो गए हैं, इसको हम काम करते आ रहे हैं, लिहाजा इस पर अमल करें, इसको आप गौर करें इस केस के ऊपर, और जितनी जल्दी हो सके इसका आप मुतालबा करें, हमारे केस हल हो सके, ताकि हमें भी हमारी ज़मीन मिल सके। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपका नाम? शैला। शैला, ये बताइए कि ये प्लाट आपने किस सन में लिया था? ये मेरे वालिद साहब ने लिया था मेरे नाम पर, तो जब मैं बहुत छोटी थी, लेकिन ये है कि अब 27 साल पूरे तो माशाल्लाह आप काफ़ी बड़ी हो गई। मैरिड हो गई हूँ, मेरे माशाल्लाह बच्चे हैं, उनकी शादियाँ होने वाली हैं। तो अब जो है 27 सालों में हमें इंसाफ नहीं मिला, कहाँ कहाँ दौड़े, हर जगह रिक्वेस्ट की, नैब में दिया, हर जगह दिया, लेकिन कोई सुनवाई नहीं हुई कहीं भी। अच्छा, मैंने सुना है कि अदालत में भी आप लोग गए हैं। अदालत का क्या ऑर्डर है? अदालत का ऑर्डर यही आया है कि 1 करोड़ रुपए इनको दे दिए जाएं, लेकिन अदालत से भी कुछ नहीं मिलता, कुछ भी नहीं मिलता, इंसाफ नहीं है। अच्छा, आप क्या समझती हैं कि क्यों इस तरह मतलब ये किया जा रहा है? अब पता नहीं ज़मीन हड़प करने का चक्कर है क्या है, ये तो वही जानते हैं, KMC वाले जो बेईमानियाँ करते हैं वही जानते हैं। अच्छा, ये मैं अगर मिसाल के तौर पर ये है कि ये आपको मिल जाता है, तो आप क्या समझती हैं वहाँ पर क्या काम हो सकते हैं? क्योंकि वो मैंने ये सुना इंडस्ट्रियल एरिया है 200 गज का, तो जाहिर सी बात है वहाँ इंडस्ट्री ही लगेगी। और हमें किस जगह पर है ये भी बताएं हमारे नाज़रीन। लांडी कॉटेज इंडस्ट्री, लांडी में, लांडी का एरिया। लांडी का एरिया है। अच्छा, क्या मुतालबा करती हैं आप वज़ीर आज़म से और वज़ीर आला सिंध से? आला सिंध से जो भी हैं, हाथ जोड़ के अपील है हमारी कि भाई हमें ये ज़मीन दे दी जाए, हम बहुत गरीब लोग हैं, ताकि हम उससे कुछ कर सकें, हमारे काम आ सके और इंसाफ दिया जाए हमें। नाज़रीन, इस वक्त ख़ातून भी मौजूद हैं, इनके शौहर ने ये प्लाट ख़रीदा, उनका भी इंतकाल हो चुका है। आइए इनसे गुफ्तगू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, आपका नाम? वालेकुम सलाम, मेरा नाम नईमा परवीन सिद्दीकी है। अच्छा, नईमा साहिबा, ये बताइए आपके शौहर ने प्लाट ख़रीदा था, वो इंतकाल कर गए, जी किस सन में ख़रीदा था? ये जब ये अभी सबके हुए थे 27 साल हो गए, अभी उसी वक्त जितने सब उसी वक्त हुआ था जब ये अच्छा, तो कितने गज का प्लॉट था? 200 का था। तो आपको क्यों नहीं मिला, ये कुछ बताएं तफसीलात। अब हम तो बहुत दफ़ा गए, हम तो बहुत मतलब करिए, अब ये कि नहीं हो, कह रहे हैं कि नहीं मिले, मगर हम लोगों ने बहुत कोशिश करी, ये मिल जाए तो हमें अच्छी बात है, हमने बहुत मेहरबानी होगी अगर हम दिलाते हैं। बेबहू में
अब मेरी बच्चियों का आते हैं तो मेरी बच्चियों की ये जो भी है इनको हक मिलेगा। अगर मैं अपील करती हूँ ये वज़ीर आज़म से भी है और जो और हैं उनके वहाँ उनसे कि ये हमें मिलना चाहिए हर हालत में हमें कि हमारी अच्छा, मदद। कितने गज का था प्लाट, कितने? 200 गज का। अच्छा, आप वज़ीर आज़म से क्या मुतालबा करती हैं, वज़ीर आला से क्या मुतालबा करती हैं और दीगर जो ज़िम्मेदारान हैं उनसे क्या मुतालबा करती हैं? मैं सबसे अपील करती हूँ कि आप मेरी मदद करें और मेरे बच्चों का हक दिलवाएं और जो भी मतलब ये है कि है तो मुझे दिलवाएं आप। अब मेरी अपील है ये इनसे, वज़ीर आज़म से और जो वज़ीर आला जो इसके हैं मतलब जहाँ, तो ये अब हमें ज़िम्मेदार आदमी हैं, अब ये हमें किसी को तरह भी ये प्लाट हमें दिलाएं तो मेरे बच्चों का हक है मेरा, ताकि हम आगे कुछ कर सकें। अब मैं बेवा हूँ और मेरे बेटे भी कोई नहीं है, ओहो, बेटियां हैं मेरी। अब ये 2 बेटियां हैं मेरी, 3, एक अपने घर की है, 2 बेटियां हैं और मैं चाहती हूँ कि ये किसी तरह ये हमें ये हक दिलवाएं। चलें, अल्लाह ताला बेहतर करेंगे। ठीक है जी अल्लाह शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपका नाम? जी परवेज़ अहमद सिद्दीक़। परवेज़ साहब, आपने किस सन में जो है ये प्लॉट लिया था? ये मैंने 1992 में इसकी बैलेटिंग हुई थी और 96 तक हमने इसकी इंस्टॉलमेंट भरी। उस वक्त मेरी एज सिर्फ 20 साल थी जब इसकी बैलेटिंग हुई थी और उसके बाद हमने बड़ी मुश्किलों से, उस वक्त हम पढ़ते थे कॉलेजेस में, यूनिवर्सिटी में, और बहुत मुश्किलों से हमने ये पैसे जमा किए थे और करके अपने मुस्तकबिल की खातिर हमने सोचा था कि हमारा मुस्तकबिल अच्छा होगा और हमने ये प्लॉट हासिल किया था। अच्छा, आपको कितने अरसे बाद पता चला या महसूस हुआ कि ये प्लाट आपको नहीं मिल रहे, क्योंकि ये तो 27 साल का अरसा गुजर चुका है? जी, हमने अक्सर KMC में चक्कर लगाए और बहुत ज़्यादा मालूमात की। उन्होंने हमें अलॉटमेंट ऑर्डर तो दे दिए, लेकिन साथ में ये कहा कि जी लैंड माफिया का कब्ज़ा है। अब ये लैंड माफिया हमें समझ नहीं आता था और कुछ लोग कहते थे कि वहाँ पे कुछ मुख्तलिफ पार्टीज़ हैं, उनका कब्ज़ा है। हमने बारहा चक्कर लगाए KMC में और मैंने नैब में एप्लीकेशंस भी दी, इस्लामाबाद भी मैं गया, वहाँ के नैब में भी दी, कराची के नैब में दिया एप्लीकेशंस, लेकिन कोई सुनवाई नहीं हुई और हमें प्लाट के बारे में कोई इन्फॉर्मेशन देने को तैयार ही नहीं। KMC वाले के पास जा के चक्कर लगाते थे, वो गेट से ही रिटर्न हो जाते थे। यानी बहुत हमने कोशिश करके थक हार के हम बैठ गए। हमने कहा कि बस अब ये प्लाट हमारा हमें नहीं मिलेगा। अच्छा, अब सूरत हाल क्या है? कुछ लोग कह रहे हैं कि अदालत ने भी ऑर्डर किए हैं और मुहतसिब आला जो हैं सिंध के, उन्होंने भी कहा है, ऑर्डर जारी किया है कुछ। देखें, अभी हमने जो है अपनी तरफ से तो हमने ख़ुद KMC में एप्लीकेशन लगाई है और नैब के दरवाजे खटखटाए हैं। बस हम ये चाहते हैं, अपील करते हैं इमरान खान साहब से, वज़ीर आज़म साहब से, कि हम गरीबों की ये जो 20 साल पहले की जो हमारी यानी कि मेहनत की कमाई थी, समझे, हमने ट्यूशन पढ़ा के उसमें फ़ीस जमा कराई इनकी की और बहुत मुश्किलों से गुजारा किया। अभी भी हम गरीब हैं, हमारी मदद की जाए, हमें इंसाफ दिलाया जाए। हमारे एज को देखते हुए अब हम बूढ़े हो गए, हमारे बच्चे जवान हो गए। हम चाहते हैं कि हमें इंसाफ इमरान खान साहब दिलाएं और इमरान खान साहब से उम्मीद करते हैं कि हमारे लिए वो ज़रूर कुछ ना कुछ ऐसे अहकाम जारी करेंगे कि जिससे नैब, KMC, सब अफसरान बाला जो भी हैं वो हमसे ताउन करेंगे और हमारे बच्चों को, हमें आज तक हम पुरसान हाल ही हैं, हमें प्लीज़ इंसाफ दिलाया जाए और हमारे लिए जो भी हो सके इक़दाम करके हमें हमारे प्लॉट दोबारा से KMC को ऑर्डर करके दिलवाया जाए बस। अस्सलाम वालेकुम, आपका नाम? सबाहिर ख़ान। सबाहिर ख़ान साहब, आप क्या समझते हैं कि ये प्लाट्स क्यों नहीं मिल रहे? भाई बहुत सारे मसले हैं इसमें। तकरीबन 1992 में ये प्लॉटिंग हुई थी। बड़ी मुश्किल से हम लोगों ने ब्लैक में ले के बॉन्ड पेपर हम लोगों ने अप्लाई किया, तो बड़े एक प्लॉट निकला है हमारा। मैं ख़ुद किराए के घर में रहता हूँ, काफ़ी परेशानी है हमें। या इलाही, ये हमारा ये मसले, अयूब भाई वगैरह काफ़ी मेहनत कर रहे हैं, इंशाअल्लाह जल्दी से जल्दी हो जाए मसला हल। अच्छा, ये मतलब ये कि अदालतों ने भी, मैंने बहुत सारे लोगों ने बताया है, अदालत ने भी ऑर्डर जारी किया है, मुहतसिब आला सिंध ने भी ऑर्डर कुछ जारी किए हैं, आपको कहा गया है कि इसकी कीमत दी जाए। तो आप क्या समझते हैं कि आपको प्लॉट ही मिलने चाहिए या कीमत उसकी मिलनी चाहिए? और भाई हमें प्लॉट ही मिलने चाहिए, क्योंकि हम खुद किराए के घरों में हैं। जल्दी से जल्दी जो भी कुछ वज़ीर आला इमरान खान जो भी इसमें ले सकते हैं स्टेप लेकर हमारे ये इंडस्ट्रियल प्लॉट्स को गुजार कराना चाहिए इन लोगों को। चलें जी, बहुत बहुत। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपका नाम?
میرا نام مرزا ساجد بیگ ہے. مرزا ساجد بیگ صاحب یہ بتائیں کہ یہ کیا مواجرہ ہے, آپ بھی کیا متاثرین میں ہیں؟ جی الحمدللہ ہم بھی متاثرین میں شامل ہیں, اور 27-28 سال ہو گئے حکومت وقت کو پکارتے ہوئے کہ یا اللہ ہماری فریاد کو سن لیں. ہم غریب لوگوں کا پیسہ انویسٹمنٹ ہے. آج ہم وہاں پہ ہوتے تو آج ہمارے کاروبار چل رہے ہوتے, ہمارے گھر کے مسئلے مسائل حل ہو رہے ہوتے. اس ٹائم ہم لوگ بالکل بہت زیادہ مطلب حالات ہمارے خراب ہوئے ہوئے نا ان پلاٹوں کی وجہ سے. تو حکومت وقت دیکھیں جو بھی ہے اس کا کام ہونا چاہیے کہ وہ ان چیزوں کو مسائل کو حل کرے. تو کراچی کے اندر بہت اچھے حالات ہیں, پہلے جیسے نہیں ہیں جو پہلے حالات تھے. امن بھی ہے الحمدللہ. تو میرا خیال ہے یہ مسئلہ حل ہونا چاہیے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کس طرح حل ہوگا؟ دیکھیں پہلے کی بنسبت امن بہت اچھا قائم ہوا ہے, اور اس میں نو ڈاؤٹ کہ ہمارے جو قوم فوج کے جو ادارے ہیں انہوں نے بڑا کردار ادا کرا ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں کہنا چاہتا ہوں کہ سپریم کورٹ جس طریقے سے ڈیسیشن لے رہا ہے, اور لگتا ہے کہ گورنمنٹ کو جو سپریم کورٹ چلا رہی ہے یا ہائی کورٹس چلا رہی ہیں ہماری, تو یہ فیصلہ کورٹس حکومت کو خود کرنا چاہیے کہ یہ ہم کیا کر رہے ہیں. ٹھیک ہے نا. ایک چیز جب وہ کاٹیج انڈسٹریز کے نام سے یا لوگوں کو پلاٹ دیتے ہیں تو وہ ان غریب لوگ اپنی سال بھر کی جمع پونجی لے کے جمع کرتے ہیں اس کے اندر کہ چلیں جی ہمارا شاید مستقبل بہتر ہو جائے یا ہم اپنے بچوں کو کوئی روزگار دے سکیں. لیکن پتہ چلتا ہے کہ وہ پیسے بھی برباد چلے گئے. عام لوگ تو لوٹتے ہی ہیں, چلیں جی چیٹنگ کرتے ہیں, لیکن حکومت کا اس طرح سے چیٹنگ کرنا میری سمجھ میں نہیں آتا. جب حکومت اس طریقے کی اپنے عوام کے ساتھ کام کرنا شروع کر دے گی کہ جو ایک نوسر باز والے کام ہیں, تو یہ حکومت کو میرے خیال میں زیب نہیں دیتا. اتنے بڑا ملک ہے, اسلامی جمہوریہ ملک ہے, اسلامی نظام ہے یہاں پہ, اور اسلامی مدینہ کی کیا مطالبہ کریں گے آپ کو؟ دیکھیں میرا مطالبہ تو یہ جس مقصد کے لیے یہ پلاٹ دیے گئے تھے اس مقصد کو پورا ہونا چاہیے. اگر آپ مقصد سے ہٹ جائیں گے تو میرے خیال میں بیکار ہے. تو پہلے ہماری کوشش یہ ہے کہ جس حساب سے پلاٹ دیے گئے تھے وہ پلاٹ ہمیں الاٹ کیے جائیں, تاکہ ہم وہاں پہ چھوٹا موٹا روزگار لگا کے اپنے گھر والوں کا روزگار لگا سکیں. ٹھیک ہے نا. اس سے لوگوں کا روزگار بھی, مسائل بھی حل ہوں گے. ہو سکتا ہے کچھ لوگوں کو روزگار ہم دے بھی دیں. اللہ تعالیٰ بڑا غفور الرحیم ہے. تو باقی حکومت وقت کے اوپر یہ منحصر ہے کہ وہ کس طریقے سے جو ہے نا ہمیں ہمارے ان مسائل کو سنتا ہے. 27 سال ایک بڑا پیریڈ ہوتا ہے نا, ان میں بہت سارے لوگ آج ہم میں نہیں ہیں. بعض لوگ ایسے ہو گئے جو بوڑھے ہو گئے صرف اس آس کے اوپر کہ یار چلیں شاید اچھا وقت آ جائے, اچھا وقت آ جائے. تو اب حکومت جس طریقے سے فیصلے کر رہی ہے اور ناجائز تجاوزات کو مٹا رہی ہے, تو جو ایڈمنسٹریٹر کراچی ہیں ان کو تو خاص طور پہ میں کہوں گا کہ جناب یہ آپ کا کام بنتا ہے کہ آپ ہمیں ہمارا حق دلائیں. نہیں تو وزیر اعلیٰ صاحب ہیں, پھر پرائم منسٹر ہیں, صدر ہیں. صدر اس ملک کراچی کے شہر کے رکھتے ہیں. تو وہ جب کراچی کے لیے شروع میں جب الیکشن سے پہلے جس طرح سے وہ کیمپنگ چلا رہے تھے, اس طریقے سے اب بھی آ جائیں کہ جناب یہاں کے کراچی کے لوگوں کے مسئلے مسائل ہیں. میں آج بھی تو انشاءاللہ مسئلے مسائل حل ہوں گے. تو امید تو یہی ہے انشاءاللہ کہ اللہ تعالیٰ بہتر کرے گا. چلیں شکریہ. یہ متاثرین جو ہے مطالبہ کر رہے ہیں وزیر اعظم سے, وزیر اعلیٰ سندھ سے. ان کا یہی کہنا ہے کہ خدا کے لیے جو ہے ہمیں یہ پلاٹس ہمارے دلوائے جائیں, اور یہ بڑی محنت کر کے محنت کی جمع پونجی سے بنائے گئے تھے. انہوں نے مطالبہ کیا ہے کہ ان کے پلاٹس جو ہے وہ دلائے جائیں تاکہ وہ ان پلاٹس پر جو ہے وہ روزگار اپنا شروع کر سکیں. اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان زین صدیقی کو اجازت دیجیے اس دعا اور یقین کے ساتھ کہ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ پھر ملوں گا, اور اپنے اطراف کے لوگوں کا خیال رکھیے گا. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.